वो मेरी तरफ से इस कदर मुतमईन हो गए थे कि उन्होंने अपने अहम तरीन काम में अपना मुझे फरीक बना लिया था। लेकिन जो हकीकत थी ये उनसे ज्यादा आप जानते हैं, और इसी को मैं अपनी कामयाबी समझता था कि जिन लोगों से मेरा मकसद था वो मेरी जात से पूरी तरह मुतमईन हो जाएं। नगाना सारदा ने कहा, और अब जब कि तुम यहाँ आ गए हो और मेरे लिए हर लम्हा काबिल हुसूल हो, तो मेरा दिल यही चाहता है कि अरसा दराज तुम्हारी कुर्बत में गुजारूं और किसी काम के लिए कदम बाहर ना निकालूं। लेकिन हम अभी तामीर की मंजिल में हैं। हम अपना मुस्तकबिल तामीर कर रहे हैं, और इस मुस्तकबिल की तकमील के बाद मेरे सीने में जो कुछ है वो मैं तुम्हारे सामने रख दूंगी। ठीक है नगाना सारदा, तुम अपने जज्बात का इजहार इन अल्फाज में कर चुकी हो कि अब मेरे पास कहने के लिए कुछ नहीं है। तुमने सिर्फ दोस्ती की गर्ज से हमारी मोहब्बत कबूल की है। मैंने देखा है कि फिरोज गाता तुमसे किस कदर मुतासिर हो गया है। बहरहाल अभी कोई भी बात कबल अज़ वक्त होगी। मैं तुम लोगों को बताऊंगा कि मेरी मोहब्बत क्या है। कुछ देर के बाद नगाना सारदा के लिए एक पैगाम आया और वो मुझसे इजाजत लेकर चली गई। उसके जाने के बाद मैंने गहरी गहरी सांसें ली और फिर उस कमरे का जायजा लेने लगा। एक निगाह ही में जगह बहुत हसीन मालूम हुई थी। मैंने उसका मजीद जायजा लिया और उसके बाद जूते वगैरह उतार कर मुसहरी पर दराज हो गया और जी चाहा कि दिल खोल कर कह लगाऊं। सारा खेल जनाब शहबाज अहमद साहब का था और वो इतनी बड़ी शख्सियत थे कि मेरे लिए इतना फासला होने के बावजूद मैं उन्हें खुद से दूर नहीं समझता था, और अब ये खुद सब कुछ मुझ तक पहुंच गया तो मैं ये सोच रहा था कि शायद मेरी इस कारकर्दगी के आखिरी लम्हात आ पहुंचे हैं। बिलाशुबा यही जिम्मेदारी थी ना मेरे ऊपर कि मैं फिरोज गाता तक पहुंच जाऊं। आमिर जलाली को भी यही काम सौंपा गया था। मैं भी इसी मकाम पर आ गया था जहां से आमिर जलाली ने धोखा खाया था, और मैं इस कैफियत को दोहराना नहीं चाहता था। चुनांचे ज्यादा मोहतात तरीके से और ज्यादा होशियारी से मुझे अमल करना था। फिरोज गाता ने अभी मुझे ये नहीं बताया था कि वो मेरे स्पुर्द क्या जिम्मेदारी करना चाहता है, लेकिन थोड़ा बहुत अंदाजा मुझे भी हो रहा था, और अगर मेरा अंदाजा गलत नहीं था तो अब मुझे अमरूना के सरबराह हाशिम अबराता के पास पहुंचना था। और ये भी एक सच है कि यही मेरी ख्वाहिश थी। गोया अभी तक के सारे मामलात बड़ी खुश उसलूबी से तकमील की जानिब जा रहे थे। तकरीबन 1.5 घंटे बाद नगाना सारदा एक बार फिर वापस आई और उसने मुस्कुराते हुए कहा, सॉरी डियर, दर हकीकत कुछ वक्त तुमसे दूर रहना पड़ेगा, जबकि दिल बिल्कुल ये नहीं चाहता था, लेकिन मजबूरी है। मैं किसी भी वक्त वापस आ सकती हूँ, महसूस ना करना। नहीं, तुम अपना काम सरअंजाम दो, मैं यहाँ मुतमईन हूँ, मैंने कहा, और नगाना सारदा चली गई। उसके जाने के बाद मैंने एक गहरी सांस ली और बहुत देर तक आने वाले वाकयात के बारे में सोचता रहा। न जाने अब किस सूरत हाल का सामना करना पड़े। वक्त गुजरता रहा, फिर रात हो गई और न जाने उस वक्त क्या बजा था जब दरवाजा खुला और कोई अंदर दाखिल हुआ। मैंने चौंक कर देखा, ये ट्रीशा रेयान थी जो शबे ख्वाबी के खूबसूरत लिबास में मुस्कुराती हुई मेरे करीब आई। मैं उसे देखकर संभल गया और ट्रीशा रेयान बेख्तियार कहकहा लगाकर हंस पड़ी। मैं उसकी हंसी में शरीक तो नहीं था, लेकिन मद्दम निगाहों से उसे देखता जरूर रहा था। वो एक कुर्सी घसीट कर मेरे नजदीक बैठ गई और गहरी सांसें लेकर बोली, क्या सोचते होगे तुम लोग मेरे बारे में? तुम लोग? मैंने किसी कदर मुताज्जबाना अंदाज में कहा। गलत बोल गई, सिर्फ तुम्हारे बारे में कह रही हूँ। नहीं मिस ट्रीशा रेयान, क्या सोच सकता हूँ मैं तुम्हारे बारे में? यही कि कितने जालसाज हैं हम, क्या क्या चक्कर चलाए हैं तुम्हारे साथ, जबकि हम सब एक दूसरे के मुआवने कार थे। इस किस्म के मामलात इसी तरह चलते हैं मिस ट्रीशा रेयान। जाहिर है ये सारे काम कोई ऐसी हैसियत नहीं रखते जिनमें अक़दार व आदाब का ख्याल रखा जाता था। जो कुछ मेरे सामने आया उसमें भी मैंने गुंजाइश रखी थी, वरना मेरा तरीका कार भी कुछ मुख्तलिफ हो जाता। मैं जानती हूँ, ट्रीशा रेयान मुस्कुराती हुई बोली। नगाना सारदा तो जिस काम से गई है उसकी वापसी ना जाने कब होगी। अब ये मेरी जिम्मेदारी है कि मैं तुम्हें किसी किस्म की तकलीफ में मुब्तला न होने दूं। मैंने चौंक कर ट्रीशा रेयान की चमकदार आंखों को देखा और मेरे होंठों पर मुस्कुराहट फैल गई। क्या हर्ज है मिस ट्रीशा रेयान, आप भी मुझसे शौक फरमा लीजिए। दिल ही दिल में मैंने मुस्कुराते हुए कहा और ट्रीशा रेयान की आंखों में झांकने लगा, जिनमें गुलाबी गुलाबी डोरे उभर रहे थे। वो भूखी निगाहों से मुझे देख रही थी। फिर उसने कहा, एक बात पूछूं मिस्टर फाइक दादा? जरूर पूछो। तुम नगाना से बहुत मुतासिर हो गए हो। तुमने इसके लिए मुझे नुकसान पहुंचाया था। ये सिर्फ इत्तेफाक है मिस रेयान के आप लोग एक ही निकले। नगाना से पहले अगर मेरी दोस्ती आपसे हो गई होती तो शायद नगाना को ये नुकसान पहुंच जाता। इससे आप अंदाजा लगा लें कि मैं दोस्तियां निभाने वाला आदमी हूँ, वरना आप में और नगाना में मेरे लिए क्या फर्क हो सकता है? खूबसूरत भी हो। उसने लगावट भरी मुस्कुराहट से कहा, ये सिर्फ तुम्हारी पसंद है। नहीं, मैं जानती हूँ नगाना भी तुम्हारी दीवानी है। सख्त तशवीश का शिकार थी कि अगर तुम उसकी हरकत का बुरा मान गए तो क्या होगा। मैं उसका क्या बिगाड़ सकता था? बहुत कुछ बिगड़ जाता। क्या? मैंने पूछा। वो तुम्हारी उल्फत खो बैठती, उसने कहा और मैं हंसने लगा।
دل میں نے سوچا تھا کہ مس ٹریشا آنے والے وقت کا انتظار کرو۔ میں نے فلسفیانہ انداز میں کبھی نہیں سوچا، زندگی میں فلسفے کی گنجائش نہیں تھی، باعمل تھا اور نہ جانے کیا سے کیا بنا دیا گیا تھا، اور یہ سب جس انداز میں ہوا تھا میرا خیال ہے میرے حق میں تو بہتر ہی تھا، ورنہ وہی عام سی زندگی، گھر، بیوی، بچے، زندگی کے بے شمار مسائل، اور اسی میں بڑھاپا، اور بڑھاپے کے بعد موت۔ موت تو خیر کسی بھی وقت آ سکتی ہے، یہ فیصلہ تو آسمانوں میں ہوتا ہے۔ میں ان تمام چیزوں کا خلوص دل سے قائل تھا، لیکن جو کچھ میری زندگی میں شامل ہو گیا تھا وہ میرے لیے دلکش ترین تھا، اور حقیقت یہی ہے کہ میری زندگی کے راستے میری پسند کے مطابق ہی منتخب کیے گئے تھے۔ نہ جانے کیسے کیسے ہنگاموں میں پھنسا رہتا تھا۔ شہباز احمد صاحب نے بہت تعاون کیا تھا مجھ سے، اور نہ جانے کیا سے کیا بنا دیا تھا۔ بھرطور اس وقت ٹریشا ریان میرے سامنے تھی، اور اپنی تمام تر حشر سامانیوں کے ساتھ۔ نہ جانے یہ سب کچھ کیا ہے۔ ہر عورت اپنے طور پر ایک ہی انداز میں سوچتی ہے اور اسی انداز میں عمل کرتی ہے۔ چنانچہ ٹریشا ریان نے اب تک جتنے روپ بدلے تھے وہ سب مصنوعی تھے، اور اس وقت یہ خاتون جس انداز میں نظر آ رہی تھی یہ در حقیقت ان کا اصل روپ تھا، اور مجھے صرف یہی روپ پسند تھا۔ لیکن اپنے میور کی جانب واپس آ جائے تو میں سمجھتا تھا کہ یہ بہتر انداز ہے، اور اس وقت میں نے تمام فضول باتوں کے بجائے محترمہ ٹریشا ریان کو اس وقت کے لیے ایک نعمت سمجھا۔ ٹریشا ریان کے انداز سے یہ احساس ہوتا تھا جیسے وہ مجھ پر فتح حاصل کرنے کے خواب دیکھ رہی ہو، اور مجھے کیا اعتراض ہو سکتا تھا اس میں۔ چنانچہ محترمہ ٹریشا ریان کے لیے میں ایک بہت ہی سعادت مند انسان بن گیا۔ ان کے ہر حکم کی تعمیل میرا فرض تھا، اور میں نے اس تعمیل میں کوئی کوتاہی نہیں کی۔ ان کی آنکھوں میں ستارے جلملا رہے تھے، اور ستاروں کی یہ تمام جگمگاہٹیں بالآخر میرے ذہن کے راستے میرے وجود میں اتر گئیں۔ ٹریشا ریان بہت زیادہ محبوبیت کا مظاہرہ کر رہی تھی۔ صبح کو سورج کی پہلی کرن کے ساتھ میں جاگا، اور میں نے اپنے قریب ٹریشا ریان کو بے خود پایا۔ وہ رات کی کہانیوں کی امین تھی، اور یہ کہانیاں میرے لیے اتنی ہی دلکش رہیں جتنی ہوا کرتی تھی۔ میں خاموشی سے اٹھا اور ضروریات زندگی میں مصروف ہو گیا۔ غالباً میری آہٹ ہی سے ٹریشا ریان جاگی تھی۔ جب میں غسل خانے سے باہر آیا تو وہ مسہری پر پاؤں لٹکائے بیٹھی عجیب انداز میں مجھے دیکھ رہی تھی، اور اس قسم کی جتنی بھی خواتین اب تک میری زندگی میں آئی تھیں وہ مجھے بہت ہی عزیز محسوس ہوئی تھی۔ چنانچہ ٹریشا ریان بھی اس وقت میرے لیے انتہائی دلکش حیثیت کی حامل تھی، اور میں اس کی آنکھوں میں بھی وہی تاثر پڑ رہا تھا۔ وہ خاموشی سے میری ایک ایک حرکت کا جائزہ لیتی رہی، اور میں مسکراتا ہوا اس کے قریب آ گیا۔ ہیلو ٹریشا، ہیلو ڈیئر، اس نے تھکی تھکی آواز میں کہا۔ کیا بات ہے، نیند پوری نہیں ہوئی؟ میں نے سوال کیا۔ نہیں، تم نے نیند پوری ہونے دی؟ میں نے تو اور کیا، تم نے بھی تو مجھے نہیں سونے دیا، میں نے ہنس کر کہا، اور وہ ہنس پڑی۔ چلو حساب برابر ہو گیا۔ ہاں، لیکن اس دلکش رات کو میں کبھی نہیں بھول سکوں گا، میں نے جواب دیا۔ کیا واقعی؟ بالکل درست کہہ رہا ہوں۔ اور تم فائق دادا، تم میں تمہارے بارے میں کچھ نہیں کہہ سکتی۔ میرے دل میں تم کیا حیثیت اختیار کر چکے ہو؟ کیا بتاؤں، پریشان کیوں ہو؟ میں نے سوال کیا، ایک تصور کے ساتھ۔ کیسا تصور؟ میں سوچتی ہوں کہ تم میری نہیں نگانا ساردا کی ملکیت ہو۔ مجھے دل ہی دل میں ہنسی آ گئی۔ میں نے دل میں سوچا کہ معزز خاتون نہ جانے کتنی خواتین مجھے اپنی ملکیت سمجھ چکی ہیں، لیکن ان کی بدقسمتی ہے کہ ان کی یہ ملکیت بہت مختصر وقت میں ان کے ہاتھ سے نکل جاتی ہے۔ تاہم یہ میرا فرض تھا کہ اپنے آپ کو ہر اس نیک خاتون کی ملکیت قرار دوں جس نے مجھے اپنی ملکیت سمجھا ہو۔ میں نے محبت بھرے انداز میں کہا، یہ تم کیوں سوچتی ہو ٹریشا ریان؟ میں جانتی ہوں کہ میری کیا حیثیت ہے۔ حیثیت سے تمہاری کیا مراد ہے؟ بس کوئی خاص بات نہیں، ایسے ہی، اس نے پھیکے سے انداز میں کہا۔ تم بہت زیادہ بد دل ہو رہی ہو، میں اسے پسند نہیں کرتا۔ نہیں ڈیئر، اچھا میں ذرا ابھی آتی ہوں، اس نے کہا، اور اس کے بعد وہ بھی غسل خانے میں چلی گئی۔ میں آرام سے ایک کرسی میں دراز ہو گیا تھا۔ بھلا مجھے مصروفیت ہی کیا تھی ان تمام فضول باتوں کے علاوہ جو مجھے کرتے رہنا تھی۔ ٹریشا ریان کافی دیر کے بعد واپس آئی، نکری اور دلی دلی نظر آ رہی تھی۔ مغموم سی میرے سامنے آ کر بیٹھ گئی۔ میں نے اسے پریشان نگاہوں سے دیکھتے ہوئے کہا، تمہاری اداسی میری سمجھ میں نہیں آتی۔ دیکھو فائق دادا، میں یہ نہیں کہتی کہ میں بہت ہی نیک اور پارسا ہوں، لیکن شاید تم یقین نہ کرو کہ زندگی ان مراحل تک پہنچ نہیں پائی۔ میں نے اب تک جو کچھ کیا ہے وہ بالکل مختلف ہے۔ بے شک میرے سامنے کچھ ایسے معاملات آئے جن میں میں نے اپنی ذات کے بارے میں بھی سوچا، لیکن تم نے ان سب پر فوقیت حاصل کر لی ہے۔ وہ کیسے؟ بس میں اس کی تفصیل نہیں بتا سکتی۔ اچھا چلو ٹھیک ہے، میں نے یہ بات مان لی، مگر سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اب تم اداس کیوں ہو؟ اس لیے کہ میں جانتی ہوں کہ تم نگانا ساردا کی ملکیت بن جاؤ گے۔ نہیں، یہ تمہارا خیال غلط ہے۔ میں اپنی پسند کا مالک ہوں۔ میں نے ان لوگوں سے ہر قسم کے تعاون کا وعدہ کیا ہے۔ فیروز گاتا بہت اچھا انسان ہے، اور اس نے اپنی زندگی جس جدوجہد میں گزاری ہے اسے اس جدوجہد کا پھل ملنا چاہیے۔
یہ غلط بات ہے کہ ہاشم ابراتا نے اس سے اس کا سب کچھ چھین لیا ہے، اس کی محنت پر ڈاکہ ڈالا ہے، لیکن جہاں تک ان تمام باتوں کا تعلق ہے تو میں تو اپنی مرضی کا مالک ہوں۔ ان سارے معاملات میں ان سب کا ساتھ دوں گا، لیکن اگر مجھے زندگی کے لیے کوئی اہم فیصلہ کرنا پڑا تو اس کا حق تو مجھے ہی حاصل ہے، اور میرا یہ خیال ہے کہ فیروز گاتا میرے اس حق کو چھیننے کی کوشش بالکل نہیں کرے گا۔ ٹریشا ریان کی آنکھوں میں عجیب سے تاثرات پیدا ہو گئے۔ اس نے مجھے دیکھتے ہوئے کہا، اور اگر تم پر یہ فیصلہ چھوڑ دیا جائے کہ تم یہاں ایمرونا میں زندگی بسر کرو گے اور کس کے ساتھ کرو گے، تو کیا تم میرا خیال اپنے دل میں لا سکتے ہو؟ کیوں نہیں؟ میرا مطلب ہے اگر نگانا ساردا۔ نہیں، ہرگز نہیں ٹریشا ریان، ایسا ممکن نہیں ہے۔ میں نگانا ساردا کی ملکیت بھی نہیں ہوں، یہ تو میری اپنی پسند پر منحصر ہے۔ اس کا مطلب ہے کہ زندگی میں میرے لیے گنجائش موجود ہے، 100% ہے۔ ٹریشا ریان کا غم ایک دم دور ہو گیا، اور میں نے یہ فیصلہ کیا کہ کم از کم میری زبان میں اتنی قوت ضرور ہے کہ میں اپنے مد مقابل کو مطمئن کر سکتا ہوں۔ اس بات سے خوشی ہوئی تھی، اور اس کی خوشی کی وجہ یہ بھی تھی کہ ٹریشا ریان بہت دلکش شخصیت تھی، ہر طرح سے، ہر لحاظ سے، اور اگر نگانا ساردا فوراً ہی نازل نہیں ہو جاتی تو کم از کم مجھے ٹریشا ریان کی قربت حاصل رہے گی، اور میرا یہ اندازہ بالکل درست تھا۔ پورے 3 دن ٹریشا ریان ہر لمحہ میرے ساتھ رہی، اور مجھے بالکل آزاد چھوڑ دیا گیا تھا۔ عیش کی زندگی، کھانا پینا، البتہ اس رہائش گاہ سے باہر جانے کا موقع نہیں دیا گیا، اور میں خود بھی کہیں نہیں جانا چاہتا تھا۔ ایک مقصد کے لیے جس جگہ پہنچ گیا تھا وہیں سے اس کی تکمیل ہونی تھی، پھر بلا کیا ضرورت تھی کہ جگہ جگہ بھاگا پھرا جائے۔ البتہ چوتھے دن صبح ہی صبح جس شخصیت نے مجھ سے ملاقات کی وہ نگانا ساردا تھی۔ نگانا ساردا جس مشن پر گئی ہوئی تھی، مجھے اس کے بارے میں کچھ معلوم تو نہیں تھا، لیکن یوں لگتا تھا جیسے وہ سیدھی میرے پاس ہی آئی ہو۔ میری رہائش گاہ کا دروازہ کھٹکھٹایا تھا، اور یہ غالباً میری نہیں بلکہ ٹریشا ریان کی خوش قسمتی تھی کہ وہ صبح منہ اندھیرے ہی میرے پاس سے چلی گئی تھی، اور میرا کمرہ اس وقت خالی تھا۔ ٹریشا ریان کو بھی شاید اس بات کا علم نہیں تھا کہ نگانا ساردا اچانک چوتھے دن آ جائے گی، لیکن اس دن صبح اسے کوئی ایسی ذمہ داری سونپی گئی جس کے لیے اسے اندھیرے ہی میں نکل جانا تھا، اور اس نے رات ہی کو مجھ سے یہ بات کہہ دی تھی۔ مجھے خود بھی کافی خوشی ہوئی کہ ٹریشا ریان اس وقت موجود نہیں تھی۔ نگانا ساردا ایسے لباس میں ملبوس تھی جس سے یہ اندازہ ہوتا تھا کہ وہ ابھی ابھی کہیں باہر سے آئی ہے۔ اس نے خود ہی مجھے جگایا تھا، اور اس کے بعد وہ حرکت کی تھی جو قابل بیان نہیں ہے۔ میں نے بھی مسکراتے ہوئے اس کا خیر مقدم کیا، اور یہ محسوس کر کے کہ ٹریشا ریان موجود نہیں ہے مجھے بڑا اطمینان ہوا۔ صبح ہی صبح نگانا ساردا؟ ہاں، ابھی ابھی آئی ہوں۔ بس یوں سمجھ لو کہ اس عمارت میں داخل ہونے کے بعد سیدھا تمہارے کمرے میں آئی ہوں۔ خوب، میں صبح کا آغاز تمہارے نام سے کرتا ہوں۔ نگانا ساردا نے آگے بڑھ کر میری پیشانی چوم لی اور بولی، اور میں اپنی زندگی کی اس حسین صبح کو ہمیشہ یاد رکھوں گی۔ اچھا، اب یہ بتاؤ یہ وقت کیسے گزارا؟ ٹھیک، اچھی طرح، یہاں میرا ہر طرح سے خیال رکھا گیا۔ میں نے جواب دیا، کوئی تکلیف تو نہیں ہوئی؟ نہیں، بالکل نہیں۔ بھلا فیروز گاتا کے مہمان کو کوئی تکلیف ہو سکتی ہے؟ تم مطمئن تو ہو؟ اس دوران کچھ نہ کچھ تو ضرور سوچتے رہے ہوگے۔ نہیں، شاید تم اسے غلط بیانی سمجھو، لیکن یہ حقیقت ہے نگانا ساردا کہ میں جب کوئی فیصلہ کر لیتا ہوں اور اس کا اعلان کر دیتا ہوں تو پھر میرے پاس اس کے بارے میں سوچنے کے لیے کچھ نہیں رہ جاتا، سوائے اس کے کہ میں اپنی ذمہ داریوں کو اسی انداز میں پورا کروں جس طرح میرے دوست چاہتے ہیں۔ نگانا ساردا ایک کرسی پر بیٹھ کر مجھے دیکھنے لگی، دیکھتی رہی اور پھر بولی، اور میں حیران ہوں، یقین کرو میں نے کبھی خواب و خیال میں بھی نہیں سوچا تھا۔ میں مسکراتا رہا، حالانکہ میری اس مسکراہٹ میں نیاز مندی کا احساس تھا، لیکن در حقیقت یہ مسکراہٹ دوسری کیفیات کا مظاہرہ کرتی تھی۔ اس مسکراہٹ میں ایک کہانی چھپی ہوئی تھی، فیروز گاتا کی تباہی کی کہانی، جسے نہ نگانا ساردا سمجھ سکتی تھی اور نہ فیروز گاتا، کیونکہ میں کسی بھی طور پر اپنے اس مقصد سے نہیں ہٹ سکتا تھا جو میرے سپرد شہباز احمد صاحب نے کیا تھا۔ باقی سارے سلسلوں میں مجھے آنکھیں بند کرنی تھی۔ میرے ملک کا مفاد کس چیز میں وابستہ ہے، اس سے زیادہ قابل اہمیت اور کوئی بات میرے لیے ہو ہی نہیں سکتی تھی۔ نگانا ساردا دنیا جہان کی باتیں کرتی رہی، پھر میں نے اس کے ساتھ ناشتہ کیا۔ ٹریشا ریان کو غالباً اس بات کا علم ہو گیا تھا کہ اس کی حریف آ گئی ہے، اور وہ خود ہی پیچھے ہٹ گئی تھی۔ بڑے دلچسپ معاملات تھے۔ نگانا ساردا کے ساتھ ناشتہ کیا، پورا دن گزارا۔ شام کو اس نے مجھے اپنے خاص محل مدعو کیا، اور یہ دعوت نامہ اس نے خود ہی مجھے دیا تھا۔ ڈنر تم میرے ساتھ کرو گے۔ فیروز گاتا اپنے ایک مشن پر گیا ہوا ہے، آج وہ واپس نہیں آئے گا، لیکن کل کا دن ہمارے تمہارے درمیان مذاکرات کا دن ہے۔ البتہ آج کی رات تمام کاموں کے لیے غیر موزوں ہے، اور اس رات تمام کام ترک کر دیے گئے ہیں۔ میں نے مسکرا کر اس کی یہ دعوت قبول کر لی۔ ٹریشا ریان تو بیچاری ایسے غائب ہوئی تھی جیسے گدھے کے سر سے سینگ۔ اس کی تشویش بالکل بجا تھی، بلا نگانا ساردا کے سامنے اس کی کہاں چل سکتی تھی۔ میں نے ایک بار بھی اس کا نام نہیں لیا تھا۔ ڈنر بہت پرتکلف تھا،
और लंबी चौड़ी मेज पर मेरे और नगाना सारदा के अलावा और कोई नहीं था। हाँ, वो बेशुमार खादमाएं जरूर थी जो हमारी मदद कर रही थी। पुरतकल्लफ डिनर के बाद नगाना सारदा मुझे अपने साथ लिए हुए अपनी हसीन ख्वाबगाह में पहुंच गए। उस ख्वाबगाह के बारे में तफसीलात बताना बेकार है, बस ये समझ लिया जाए कि एक दौलतमंद तरीन औरत की ख्वाबगाह थी। दुनिया की हर कीमती चीज से आराज था। और इस ख्वाबगाह में पहुंचने के बाद नगाना सारदा ने मेरी जानिब मुस्कुराती निगाहों से देखा और बोली, हम इस रात को यादगार बनाएंगे, बहुत सी बातें करेंगे। तुम्हें मेरे साथ रात गुजारने में एतराज तो नहीं होगा? मैं हंस पड़ा। यह हंसी मुझे बेख्तियार आ गई थी। नगाना सारदा अजीब सी निगाहों से मुझे देखने लगी, फिर बोली, क्यों हंसे क्यों? इसलिए कि बात बेहद अजीब है। तुम्हारे साथ एक हसीन रात गुजारना भला मेरे लिए कोई ऐसा काम है जिसके लिए मैं सोचूं? बल्कि सच तो ये है कि ये मेरी सबसे बड़ी आरज़ू थी और नगाना सारदा ने मेरी ये आरज़ू बहुत अच्छी तरह पूरी की। दूसरे दिन सुबह सुबह सब लोग मुस्तैद हो गए। इल्म हुआ कि फिरोज गाता वापस आ गया है और उसने शायद कुछ इंतजामात भी कर लिए थे। चूँकि दिन को 10:30 बजे उसने मुझसे मुलाकात की, मेरी खैरियत पूछी और फिर कहा कि शाम को 4 बजे वो मेरे साथ एक अहम मीटिंग करेगा। क्या मैं अपने आप को पुरसुकून पाता हूँ? हाँ, मैं बिल्कुल ठीक हूँ मिस्टर फिरोज गाता, बल्कि इंतजार कर रहा हूँ बेचैनी से कि आप किस कदर जल्द मेरी जिम्मेदारियां मेरे स्पुर्द कर देते हैं। आज शाम को 4 बजे मैं सब कुछ कर लूंगा। उस वक्त तक के लिए मुझे इजाजत दो। शाम के 4 बजे जिस जगह मुझे तलब किया गया था वो एक बहुत बड़ा कमरा था और इसमें एक वसी और इस मेज बिछी हुई थी, जिसके गिर्द पड़ी हुई कुर्सियों में से एक पर फिरोज गाता बैठा हुआ था। दूसरी कुर्सी पर नगाना सारदा थी। एक सम ट्रिशा रेयान भी बैठी हुई थी। 2 और अजनबी आदमी थे जिन्हें मैं नहीं पहचानता था, लेकिन अंदाजा ये होता था कि ये भी इंतहाई अहमियत के हामिल हैं। और इसके अलावा मिस्टर फेरोन भी थे जो बिग बॉस के नाम से जाने जाते थे। गोया इस वक्त बहुत अहम मामलात दरपेश थे। उनके सामने कुछ कागजात और फाइलें वगैरह पड़ी हुई थी। दरवाजा बंद कर लिया गया और फिरोज गाता ने मेरी तरफ देखते हुए कहा, मिस्टर फाइक दादा, हम तमाम लोग इस बात पर मुत्तफिक हैं कि वो अहम जिम्मेदारी आपको सौंप दी जाए जिसके लिए आपने हमसे वादा किया था और जिसके लिए हमें इस बात पर यकीन भी है कि वो सिर्फ आप हैं जो इस जिम्मेदारी को सही अंदाज में पूरा कर सकते हैं। मैं अपने जज्बात का इजहार पहले भी कर चुका हूँ मिस्टर फिरोज गाता, और इस सिलसिले में बहुत ज्यादा कुछ कहना बेकार समझता हूँ। यकीनन आपसे इस मौजू पर बहुत ज्यादा गुफ्तगू नहीं की जाएगी। हमने जो फैसले किए हैं वो बहुत गौर करने के बाद किए हैं और इनके लिए हम बहुत ज्यादा तफसीलात में नहीं जाना चाहते। जो कुछ हो रहा है और जिस पैमाने पर हो रहा है, अगर हम उसी पैमाने पर इसका जवाब दें तो बड़ी खूनरेजी होगी मिस्टर फाइक दादा। हम इस खूनरेजी से बचना चाहते हैं क्योंकि हमें इस बात का इल्म है कि हमारे वतन के रहने वाले भटके हुए लोग हैं। वो हाशिम अबराता को अपना देवता मानते हैं, हालांकि ऐसी कोई बात नहीं है। हमें उनकी जिंदगी लेने से कोई दिलचस्पी नहीं है, लेकिन हम अपने मकसद की तकमील भी चाहते हैं और इस सिलसिले में हमारे दुश्मन सिर्फ 4 अफराद हैं। चुनांचे अगर हम इन 4 अफराद को हलाक कर दें तो मेरा ख्याल है सारे मामलात बन जाते हैं और हम अपना काम बखूबी सर अंजाम दे सकते हैं। और इन 4 अफराद को हलाक करने की जिम्मेदारी तुम्हारे स्पुर्द की जाती है मिस्टर फाइक दादा। सबसे पहला सवाल तुमसे ये है कि क्या तुम ये जिम्मेदारी कबूल करना पसंद करोगे? खुलूसे दिल से मैंने ठोस लहजे में जवाब दिया, बहुत बहुत शुक्रिया। अब तुम्हें इन 4 अफराद के बारे में तफसीलात बताई जाती हैं। उनमें से 3 जर्नैल हैं और चौथा खुद हाशिम अबराता। ये तीनों जर्नैल हाशिम अबराता के दस्ते बाजू हैं। इनमें से एक का नाम जनरल फौजाल है, दूसरा जनरल टेरोश है और तीसरा जनरल गेल। यही समझ लो कि हाशिम अबराता सिर्फ इन्हीं तीनों के बल पर चल रहा है। अगर ये 3 जनरल इसके साथ नहीं होंगे तो हाशिम अबराता एक नाकारा पुर्जा बनकर रह जाएगा। लेकिन इसके बावजूद हमें हाशिम अबराता की जिंदगी मकसूद नहीं है। सबसे पहले तुम्हें इन 3 जनरलों को यके बाद दीगरे खत्म करना पड़ेगा और उसके बाद हाशिम अबराता की बारी आती है। हम तुम्हारे लिए इंतहाई मुनासिब इंतजामात करेंगे और ऐसे मौके तुम्हें मुहैया किए जाएंगे कि तुम इन तीनों जनरलों को हलाक कर दो। तुम्हें इनके पूरे प्रोग्राम से आगाह किया जाता रहेगा और ये काम तुम्हें हाशिम अबराता के महल ही में करना होगा। 3 जर्नैल हलाक हो जाएंगे तो हाशिम अबराता की कैफियत खुद ही खराब हो जाएगी और उसके बाद तुम निहायत खामोशी से उसे कत्ल कर देना। उसके कत्ल की रात हमारे इस मकसद की तकमील की आखिरी रात होगी और इसी रात हम एमरूना की हुकूमत पर कब्जा कर लेंगे। समझ रहे हो ना तुम? बल्कि यूँ समझ लो कि उस रात एमरूना की हुकूमत खुद ब खुद हमारे कब्जे में आ जाएगी। मैंने इससे मुतालिक बाकी तमाम इंतजामात कर लिए हैं। क्या ख्याल है? क्या अब इस सिलसिले में तुम कोई सवाल करना पसंद करोगे? पहला सवाल ये है कि मैं हाशिम अबराता के महल में कैसे दाखिल हो सकता हूँ? तुम्हारा काम सिर्फ इतना है कि तुम वहाँ पहुँचने के बाद अपने मकसद की तकमील करो। बाकी काम हमारा है कि हम तुम्हें किस तरह वहाँ पहुँचाते हैं। क्या तुम्हें यकीन है कि तुम मुझे महफूज तरीके से वहाँ पहुँचा दोगे?
ہاں، اس وقت امرونا میں ہاشم ابراتا کے محل میں ہمارے تقریباً 1.5 درجن افراد موجود ہیں جو بڑی محنت اور دیانتداری سے اپنا کام سر انجام دے رہے ہیں۔